वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कौम से खिताब करते हुए नवरात्रि की मुबारकबाद पेश की। कहा, नवरात्रि त्यौहार के साथ मुल्क खुद कफील हिंदुस्तान की सिमत एक बड़ा कदम उठा रहा है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इतवार की शाम कौम से खिताब करते हुए ऐलान किया कि नवरात्रि के पहले दिन से जीएसटी की नई इस्लाहात नाफिज होंगी और मुल्क में एक नए जीएसटी बचत के जश्न का आगाज होगा। उन्होंने कहा कि ये जश्न आम शहरियों के लिए बराह रास्त माली फवायद लाएगा। छोटे और दरमियानी तबके, नौजवान, किसान, खवातीन, दुकानदार, ताजिर और कारोबारी हजरात इससे फ़ायदा उठाएंगे। ख़रीदारी आसान और सस्ती हो जाएगी। हर फर्द की ज़िंदगी में मुस्बित तब्दीलियाँ देखने को मिलेगी। वज़ीर आज़म ने जोर दिया है कि मुल्क के शहरियों को अव्वलीन तरजीह देने के उसूल के तहत मुल्क की हर खरीदारी में मुल्की मसनूआत को तरजीह दी जाए। इससे मुल्क की सनत की तरक्की होगी और मियार में भी बेहतरी आएगी। उन्होंने तमाम रियासती हुकूमतों से अपील की कि वो मुकामी पैदावार और सरमायाकारी को फ़रोग़ दें ताकि हिंदुस्तान की खुद कफालत और इक़्तिसादी तरक्की में तेज़ी आए। गाजुला रमारा में मकानात मुनज़्ज़म करने के खिलाफ ख़वातीन ने अनोखा एहतजाज किया। बदकमा खेलकर हुकूमत के फैसले पर सख्त नाराज़गी ज़ाहिर की। गाजुला रमारा में मकानात को मुनज़्ज़म किया गया है। गरीब ख़वातीन ने उनके मकानात को मुनज़्ज़म करने पर मुनफरिद अंदाज में एहतजाज किया। उन्होंने बदकमा खेलकर हुकूमत के फैसले पर सख्त नाराज़गी ज़ाहिर की। ख़वातीन ने बताया कि उन्होंने बरसों मेहनत की, एक एक पैसा जोड़ा और अपने मकानात तामीर किए, लेकिन हुकूमत ने उन मकानात को मुनहदम कर उनके सरों से छत छीन ली। ख़वातीन ने कहा कि बदकमा जैसे त्यौहार के मौके पर उनके मकानात को गिरा देना उनके लिए अजियत का बास है। तेलंगाना जागृति की सदर के कविता ने सिद्दीपेट में मशहूर शायर व तेलंगाना कारकुन नंदनी सिद्धारेड्डी से मुलाकात की। तेलंगाना जागृति की सदर व साबिक़ रुकन पार्लियामेंट के कविता ने सिद्दीपेट के फर्जंद कहलाने वाले मशहूर शायर और तेलंगाना कारकुन नंदनी सिद्धारेड्डी से इतवार को मुलाकात की। वो सिद्दीपेट ज़िले के चिंतामाडका जा रही थी। उन्होंने अलवाल में सिद्धारेड्डी की रिहाइश गाह पहुंचकर सिद्धारेड्डी से मुलाकात की। दोनों ने कुछ देर तक बातचीत की। बाद अज़ां के कविता चिंतामाडका रवाना हो गई। वो शाम में चिंतामाडका में बदकमा की तक़रीबात में शिरकत करेंगी। साबिक़ वज़ीर हरीश राव ने कहा कि अवाम सब कुछ देख रही है और वो सही वक्त पर कांग्रेस पार्टी को मुंह तोड़ जवाब देगी। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने दिल्ली के दौरे के मौके पर पार्टी इन्हिराफ मामले पर सवाल किया था कि क्या आपके घर आने वाले शख्स को पार्टी का खंडवा पहनाने का मतलब ये होता है कि उसने पार्टी तब्दील की है। वज़ीर आला के इस तबसरे पर बीआरएस एमएलए हरीश राव ने कहा कि रेवंत रेड्डी जिस तरह का बर्ताव कर रहे हैं उससे वज़ीर आला के ओहदे की बदनामी हो रही है। उन्होंने कहा कि अवाम सब कुछ देख रही है, वो सही वक्त पर कांग्रेस पार्टी को मुंह तोड़ जवाब देगी। रेवंत रेड्डी पर तनकीद करते हुए साबिक़ वज़ीर ने कहा कि उन्होंने बदकमा त्यौहार के लिए कोई फंड्स मख्तस नहीं किए। हत्ता के त्यौहार के दौरान देहातों में कचरे की निकासी करने के लिए ट्रैक्टर्स में डीजल डालने के लिए फंड्स भी नहीं दिए गए। हरीश राव ने ग्राम पंचायत को फंड्स जारी करने का मुतालबा किया है। टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी और उनकी अहलिया निर्मला जग्गा रेड्डी ने संगारेड्डी में गवर्नमेंट डिग्री वुमेंस कॉलेज और हॉस्टल की इमारतों की तामीर के लिए कई तजावीज़ात पेश की। साबिक़ एमएलए जग्गा रेड्डी ने अपनी अहलिया निर्मला जग्गा रेड्डी के हमरा गवर्नमेंट डिग्री वुमेंस कॉलेज और हॉस्टल की इमारतों की तामीर के लिए कई तजावीज़ात पेश की हैं। उन्होंने तामीराती मुकाम का दौरा किया। जग्गा रेड्डी ने तजवीज़ पेश की है कि हॉस्टल का हर कमरा कुशादा होना चाहिए। डाइनिंग हॉल को इस तरह से तैयार किया जाना चाहिए कि बैक वक्त 1000 तलबा बैठकर खाना खा सकें। उन्होंने कमरे जमात, स्टाफ रूम्स, लाइब्रेरी, कंप्यूटर लैब, साइंस लैब और ऑडिटोरियम की तामीर के लिए भी तजावीज़ात पेश की। जग्गा रेड्डी ने कहा कि अगर तखमीना और डिज़ाइन 10 अक्टूबर तक
तैयार हो जाता है तो वो चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, वुजरा दामोदर राज नरसिम्हा, डी श्रीधर बाबू और विवेक वेंकट स्वामी से बातचीत करेंगे। तेलंगाना का महकमा आरटीसी त्योहारों के मौके पर खुसूसी बसों के नाम पर मुसाफिरों से ज्यादा किराया वसूल कर रहा है। मुसाफिरों ने इस इक़दाम पर नाराजगी जाहिर की है। बदकम्मा दशहरा त्योहारों के मौके पर महकमा आरटीसी ने अवाम की सहूलत के लिए खुसूसी बसें चलाने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि हुकूमत ने जियो नंबर 16 के तहत दशहरा स्पेशल बसों के लिए वापसी के सफर में किरायों में जुज़वी इजाफा किया है। आम खिदमात के किरायों में कोई तब्दीली नहीं की गई है। इसके बावजूद मुसाफिरीन से इजाफी किराए वसूल किए जा रहे हैं। लोगों ने बताया कि जेबीएस से कामारेड्डी तक डीलक्स बस में किराया 230 रुपये हुआ करता था, लेकिन अब 300 रुपये वसूल किए जा रहे हैं। जेबीएस से आरमोर तक सुपर लग्जरी बस का किराया 390 हुआ करता था, लेकिन अब उसे बढ़ा दिया गया है और 530 रुपये वसूल किए जा रहे हैं। महकमा आरटीसी के ओहदेदारों का दावा है कि सिर्फ खुसूसी बसों के किरायों में इजाफा किया गया है, लेकिन मुसाफिरीन ने कहा कि आरटीसी अमला उनसे इजाफी किराए वसूल कर रहा है और जब उनसे इस बारे में सवाल किया जा रहा है तो वो कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब की बीआरएस उम्मीदवार मगंती सुनीता गोपीनाथ ने रगड्डा डिवीजन के शास्त्री नगर और हेमावती नगर का दौरा किया। भारत राष्ट्रीय समिति ने आंजहानी रुकने असम्बली एम गोपीनाथ की शरीके हयात सुनीता को जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब का उम्मीदवार नामजद किया है। मगंती सुनीता गोपीनाथ ने रगड्डा डिवीजन के शास्त्री नगर और हेमावती नगर का दौरा किया। इस मौके पर लोगों ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। मगंती सुनीता गोपीनाथ ने लोगों से बातचीत करते हुए उनके मसाइल से वाक़फियत हासिल की। उन्होंने यकीन दिलाया है कि वो आवाम को दरपेश किसी भी मसले को हल करने के लिए हमेशा उनका साथ देंगी, हमेशा उनके लिए दस्तयाब रहेंगी, लोगों के मुश्किलात बांटेंगी। इस मौके पर डिवीजन प्रेसिडेंट संजीव, बीआरएस के लीडर्स शरीफ मोहम्मद अजीम, शेख जावेद, महबूब मोहम्मद सलीम जावेद, डिवीजन की ख़वातीन लीडर्स, कल्याणी, मुकामी अफराद व दीगर मौजूद थे। ऑल इंडिया रोबोटिक्स चैंपियनशिप जीतने वाले मेस्को ग्रेड स्कूल के तलबा के एजाज़ में एक तहनीती तकरीब मुनक्किद की गई। पुराने शहर के मेस्को ग्रेड स्कूल के तलबा ने ऑल इंडिया रोबोटिक्स चैंपियनशिप जीत ली है। ऑल इंडिया रोबोटिक्स चैंपियनशिप जीतने वाले तलबा के एजाज़ में एक तहनीती तकरीब मुनक्किद हुई। ऐसे हुदा IPS DGP रिटायर्ड सीनियर सहाफ़ी मीर अयूब अली खान, ताउस फाउंडेशन के मोहम्मद शादाब, मिर्ज़ा शोएब बेग व दीगर ने तहनीती तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर ऐसे हुदा IPS ने मसरत का इजहार किया कि मेस्को के तलबा ने न सिर्फ ऑल इंडिया रोबोटिक्स चैंपियनशिप जीती है, बल्कि वो सिंगापुर में मुनक्किद होने वाली वर्ल्ड रोबोटिक्स चैंपियनशिप के लिए भी क्वालिफाई हो गई है। उन्होंने यकीन जाहिर किया कि मेस्को की टीम सिंगापुर से भी कामयाब होकर लौटेगी। सीनियर सहाफ़ी मीर अयूब अली खान ने भी कामयाबी हासिल करने वाले तलबा को मुबारकबाद पेश की। ऑल इंडिया रोबोटिक्स चैंपियनशिप जीतने वाली टीम में जैदुद्दीन, फिरदौस फातिमा, नादिया फातिमा, जैनब फातिमा और जैनब शामिल हैं। हनमकुंडा के बाला समुद्रम में ज़ेर इल्तिवा बिलों की अदायगी न होने पर ठेकेदार ने कालूजी कला क्षेत्र को ताले लगा दिए। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने 1 साल पहले कालूजी कला क्षेत्र का इफ्तिताह किया था, ताहम ठेकेदार श्रीकांत रेड्डी ने 4 करोड़ रुपये के बिल अदा न करने पर उसे मुखफ़िल कर दिया। इतवार को कला क्षेत्र में पहली बार मुनक्किद होने वाले काकतिया डांस एंड ड्रामा फेस्टिवल में शिरकत के लिए जब ओहदेदार वहां पहुंचे तो दरवाजे मुखफ़िल देखकर हैरान रह गए। ठेकेदार ने उन्हें बताया कि बिल अदा न करने की वजह से उसने कला क्षेत्र को मुखफ़िल कर दिया है और जब तक बिलों की अदायगी नहीं की जाती तब तक ताले खोलने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। बादशाह पुलिस ने ठेकेदार श्रीकांत रेड्डी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया।
کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے مدرسہ دعوت القرآن کے اجلاس عام تکمیل حفظ قرآن و درس ختم بخاری شریف میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ مدرسہ دعوت القرآن واقع معین باغ کے زیر اہتمام چوتھا عظیم الشان اجلاس عام تکمیل حفظ قرآن مجید و درس ختم بخاری شریف کا شان باغ پیلس فنکشن ہال میں انعقاد کیا گیا۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے فلور لیڈر و رکن اسمبلی چندرائن گٹا اکبر الدین اویسی نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور اجلاس عام سے خطاب کیا۔ اس موقع پر ریاست نگر ڈویژن کے کارپوریٹر مرزا مصطفیٰ سلیم بیگ و دیگر بھی موجود تھے۔ BRS رہنما ہریش راؤ نے کہا کہ حیدرآباد میں نالوں میں بہہ جانے سے 7 تا 8 افراد کی موت کی وجہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور کانگریس حکومت کی ناکامی ہے۔ سابق وزیر و سدی پیٹ MLA ہریش راؤ نے حیدرآباد اور تلنگانہ بھر میں سیلاب سے متاثرہ خاندانوں کو راحت فراہم کرنے میں مکمل ناکامی پر کانگریس حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے چیف منسٹر ریونت ریڈی پر الزام عائد کیا کہ وزیر اعلیٰ نے متاثرین کو نظر انداز کیا ہے اور حیدرآباد میں بنیادی ڈھانچے کو بھی نظر انداز کرتے ہوئے وہ فیوچر سٹی میں عالمی معیار کی سہولیات فراہم کرنے کے وعدے کر رہے ہیں۔ ہریش راؤ نے سابق وزیر تلاسانی سرینیواس یادو کے ہمراہ رام گوپال پیٹ ڈویژن کے کستوربا نگر میں ایک پروگرام میں تقریباً 1500 متاثرہ خاندانوں میں ضروری اشیاء تقسیم کی۔ ہریش راؤ نے کہا کہ موسم برسات سے پہلے تمام نالوں کی صاف صفائی کی جاتی تھی۔ KCR کی قیادت میں تلاسانی سرینیواس یادو اور KTR شہر حیدرآباد کے تمام نالوں کی صفائی کروایا کرتے تھے، لیکن ریونت ریڈی نے بلدی امور کے وزیر ہوتے ہوئے بھی کوئی اقدامات نہیں کیے۔ بروقت نالوں کی صفائی نہ کرنے کی وجہ سے شہر میں سیلاب آ گیا۔ ہریش راؤ نے کہا کہ سیلاب کی وجہ سے لوگوں کے گھروں میں موجود اشیاء ضروریہ بہہ گئی ہیں اور انہیں کھانے کے لیے کھانا بھی میسر نہیں ہے۔ ریونت حکومت نے سیلاب متاثرین کو 1 روپے کی بھی مالی مدد نہیں کی۔ ہریش راؤ کا کہنا تھا کہ حیدرآباد شہر میں نالوں میں بہہ جانے سے 7 تا 8 لوگوں کی موت ہو گئی ہے اور ان اموات کی وجہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور کانگریس حکومت کی ناکامی ہے۔ تلنگانہ BJP صدر رام چندر راؤ نے ریاستی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ ریجنل رنگ روڈ کے الائنمنٹ پر نظر ثانی کرے اور کسانوں کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر مناسب فیصلہ کرے۔ تلنگانہ BJP کے صدر رام چندر راؤ نے یدادری بھوونگری ضلع کے چوٹ اپل منڈل کے پیٹا پاکا گاؤں کے کسانوں اور لوگوں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر کسانوں نے انہیں ریجنل رنگ روڈ کے الائنمنٹ سے ہونے والے نقصانات سے واقف کروایا۔ کسانوں نے بتایا کہ وہ حکومت سے موجودہ روٹ کو منسوخ کرنے اور اس کا دوبارہ سروے کرنے کی درخواست کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر پہاڑی زمینیں جو فصلوں کے لیے نامناسب ہیں سڑک کی تعمیر کے لیے استعمال کی جاتی ہیں تو پھر زرعی اراضیات کا تحفظ ہو سکتا ہے۔ کسان چونکہ چھوٹے اور پسماندہ ہیں، انہوں نے تشویش ظاہر کی ہے کہ الائنمنٹ کی وجہ سے ان پر مالی بوجھ عائد ہو سکتا ہے اور ان کی روزی روٹی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ رام چندر راؤ نے تیقن دیا ہے کہ وہ متعلقہ حکام کو اس سلسلے میں متوجہ کریں گے اور ان کے مسائل کا حل نکالنے کے لیے پہل بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ کسانوں کی زمینوں اور معاش کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ BJP رہنما نے ریاستی حکومت پر زور دیا کہ وہ ریجنل رنگ روڈ کے الائنمنٹ پر نظر ثانی کرے۔ حیدرآباد پولیس کی 134 گشتی گاڑیوں پر تلنگانہ پولیس کے سٹیکرز لگائے گئے۔ حیدرآباد پولیس کمشنریٹ کی 134 گشتی گاڑیوں کی اتوار کو کار ہیڈ کوارٹرز میں ڈینٹنگ، پینٹنگ اور پالش کی گئی۔ تلنگانہ اسٹیٹ پولیس کے بجائے تلنگانہ پولیس کے سٹیکرز بھی لگائے گئے۔ CP حیدرآباد CV آنند نے حیدرآباد سٹی پولیس کمشنریٹ کے تحت گاڑیوں پر لگے تلنگانہ اسٹیٹ پولیس کے تمام سٹیکرز کو ہٹانے اور TG پولیس کے سٹیکرز لگانے کی ہدایت دی تھی۔ حکام نے بتایا کہ گشتی گاڑیاں شہر میں امن و امان برقرار رکھنے، جرائم کی روک تھام، ہنگامی حالات کے دوران تیز رفتار رسائی کو یقینی بنانے اور پولیس فورس کو مستحکم کرنے میں اہم کردار ادا کریں گی۔ حیدرآباد سٹی پولیس کے تحت آنے والی دیگر گاڑیاں جن میں ٹریفک ACP کی گاڑیاں، انسپکٹر کی گاڑیاں، پائلٹ گاڑیاں اور
इंटरसेप्टर गाड़ियां भी शामिल हैं, उनकी भी आने वाले दिनों में स्टिकरिंग की जाएगी। बताया जाता है कि इसके लिए तकरीबन 1 करोड़ रुपये से ज़ायद रकम खर्च की गई है। हुकाम ने कुल 188 सरकारी गाड़ियों पर स्टिकर्स लगाए हैं। मरूफ सहाफ़ी रवीश कुमार ने मरकजी हुकूमत की जानिब से अडानी ग्रुप से मुताल्लिक़ वीडियोज़ को हटाने की हिदायत देने के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में अर्जी दायर की है। मरकजी हुकूमत ने मरूफ सहाफ़ी रवीश कुमार को हिदायत दी है कि वो अडानी ग्रुप से मुताल्लिक़ वीडियोज़ को हटा दे। मरकजी हुकूमत के इस हुक्म के खिलाफ रवीश कुमार ने दिल्ली हाई कोर्ट से रुजू किया है, एक अर्जी दायर की है। उनका कहना है कि अडानी की जानिब से सहाफ़ियों पर दायर हत्तक इज़्ज़त का मुकदमा और हुकूमत का ये हुक्म दरअसल सहाफ़ियों को खामोश कराने की कोशिश है। उनका कहना था कि इस तरह के इक़दामात न सिर्फ आज़ादी सहाफ़त पर हमला है, बल्कि ये एक ख़तरनाक रुझान को भी जन्म दे रहे हैं, जिसमें ताकतवर कॉरपोरेशंस हुकूमती पुश्तपनाही के साथ काम कर रही हैं और उनके खिलाफ उठने वाली आवाज़ों को दबाने की कोशिश की जा रही है। याद रहे कि हाई कोर्ट जल्द ही इस मामले की समाअत करेगी, जो मुल्क में मीडिया की आज़ादी, सेंसरशिप और इख्तिलाफ राय के हक़ के हवाले से काफ़ी अहमियत रखता है। ट्रंप हुकूमत के H-1B वीज़ा के सख्त ज़ाब्तों ने IT शोबों को उलझन में डाल दिया। दशहरा और दिवाली के लिए अपने घर जाने वाले हिंदुस्तानी शहरी अपना सफ़र मंसूख करने और तैयारों से उतरने पर मजबूर हो गए। अमरीकी सदर ट्रंप ने H-1B वीज़ा के लिए फ़ीस को 1 लाख अमरीकी डॉलर यानी 88 लाख रुपये करने का ऐलान किया। इस फैसले के बाद मौजूदा वीज़ा होल्डर समेत H-1B मुलाजमीन को अमरीका में दाखिल होने से उस वक्त तक रोका जाएगा जब तक उनकी कंपनी मुलाजिम के लिए 1 लाख अमरीकी डॉलर की सालाना फीस अदा नहीं करती। ट्रंप हुकूमत के इस फैसले ने IT शोबों को उलझन में डाल दिया। कई सारे हिंदुस्तानी दशहरा और दिवाली त्यौहार मनाने के लिए अपने घरों का रुख कर रहे थे, लेकिन खौफ के आलम में उन्होंने अपना सफ़र मंसूख कर दिया और कई सारे ऐसे भी थे जो तैयारों से उतर गए। SFO में एमिरेट्स की एक परवाज़ 3 घंटे से ज़ायद ताख़ीर का शिकार हुई क्योंकि उसमें सवार कई हिंदुस्तानी तैयारे से उतर गए। उन्हें आजिर की जानिब से इंतबाह मौसूल हुआ था। अब ट्रंप हुकूमत ने वाज़ेह किया है कि मौजूदा वीज़ा होल्डर्स के लिए इस तरह की कोई पाबंदी नहीं है, सिर्फ नए दरख्वास्त दहिंदगान को फ़ीस अदा करनी होगी। ट्रंप हुकूमत के इस फैसले और ज़रूरी वजाहत न करने की वजह से नुकसान हुआ है। परवाज़ें मनसूख करनी पड़ी हैं, जबकि कुछ तो तैयारों से भी उतरने पर मजबूर हो गए हैं। लोगों को नुकसान उठाना पड़ा है, लेकिन अफसोस कि उन्हें किसी भी किस्म का कोई मुआवजा नहीं मिलेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर। रियासत में साल 2002 से मंदिरों के 1500 से जायद मामलात अदालतों में ज़ेर इल्तिवा हैं। 2002 से सिर्फ 543 इंडोमेंट के केसेस का तस्फिया किया गया है। रियासती वज़ीर कोंडा सुरेखा ने इस लापरवाही के लिए इंडोमेंट की कानूनी टीम पर तनकीद की, क्योंकि ओहदेदार और सरकारी वकील मंदिर की अराजियात के मामलात की पेशरफ्त के बारे में वाज़ेह तफसीलात फराहम करने से कासिर थे। इस सिलसिले में उन्होंने एक जायज़ा इजलास मुनक़िद किया था। कोंडा सुरेखा ने ओहदेदारों और सरकारी वकला पर बरहमी का इजहार किया और कहा कि वो इंडोमेंट की अराजियात के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम हो गए हैं। हबीबनगर में दिन दहाड़े चोरी की वारदातों में इजाफा हो रहा है। मुकामी अवाम की शिकायत और पुलिस को बार बार इतला देने के बावजूद कोई मौसर कार्रवाई नहीं हो रही है।
تفصیلات کے مطابق گزشتہ دنوں 2 بڑے مکانوں میں نقب زنی اور سرقے کی وارداتیں پیش آئیں۔ چوروں نے گھروں میں گھس کر لاکھوں روپے اور قیمتی سامان کی چوری کر لی۔ اس کے علاوہ شرابیوں کی آوارہ گردی نے بھی عوام کو جینا مشکل کر دیا ہے۔ مقامی شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ پولیس میں شکایت درج کروا چکے ہیں مگر کوئی عملہ کارروائی کرنے سامنے نہیں آ رہا ہے۔ ریاست کے وزیر آئی ٹی سری دھر بابو نے امریکہ کی جانب سے H1B ویزا فیس میں اضافے کے فیصلے کی سخت مذمت کی اور کہا کہ یہ اقدام تلنگانہ اور جنوبی ہند کی ریاستوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ حکومت کی جانب سے ویزا چارجز میں $1 لاکھ سالانہ اضافہ تلنگانہ کے نوجوانوں کے لیے سنگین نقصان کا باعث بنے گا۔ امریکی پالیسیاں ہندوستان اور یہاں کی چھوٹی کمپنیوں کو متاثر کر رہی ہیں۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ امریکی فیصلوں سے ہمارے شہری متاثر ہو رہے ہیں تو پھر ہندوستانی حکومت خاموش کیوں ہے؟ یہ خاموشی ناقابل قبول ہے۔ مرکز کو چاہیے کہ H1B ویزا ہولڈرز کے لیے فوری طور پر عارضی راحت فراہم کرے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کویتا نے پھولوں کے تہوار بتکما کی مبارکباد پیش کی ہے۔ سوشل میڈیا کے اہم پلیٹ فارم ایکس پر سرگرم کویتا نے کہا کہ یہ تہوار تلنگانہ کی ثقافت کو اجاگر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہماری روایات کی علامت ہے۔ حیدرا نے کوکٹ پلی میں ایک بڑی کارروائی کی۔ حیدرا نے غیر مجاز قبضوں کو برخاست کرتے ہوئے کوکٹ پلی میں قیمتی زمین کو بازیاب کر دیا۔ سابق ریاستی وزیر و BRS کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے کہا ہے کہ جنرل زیڈ نوجوانوں نے HCU کو بچایا۔ انہوں نے کہا کہ جب تلنگانہ حکومت HCU میں 400 ایکڑ اراضی کو حراج کر رہی تھی تو اس یونیورسٹی کے طلبہ نے احتجاج کیا اور اراضیات کو بچانے کے لیے سوشل میڈیا پر لڑائی لڑی۔ پھولوں کے تہوار بتکما کی میئر حیدرآباد گدوال وجے لکشمی نے عوام کو مبارکباد پیش کی ہے۔ تہوار کے آغاز کے موقع پر میئر نے کہا کہ بتکما تلنگانہ کی ثقافت اور روایات کی علامت ہے اور یہ تہوار گریٹر حیدرآباد کے شہریوں کی زندگیوں میں خوشیاں لاتا ہے۔ شہر میں بتکما تہوار کی شان و شوکت کے لیے GHMC کی جانب سے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس سال شہر بھر میں 384 سے زائد بتکما کنٹے، جھیلیں، عارضی تالاب اور بڑے تالاب تیار کیے گئے ہیں۔ MGM ہاسپٹل ورنگل میں خاتون مریض کو غلط خون کا گروپ چڑھانے کا واقعہ پیش آیا۔ متاثرہ خاتون کے شوہر کے مطابق ہنم کنڈا ضلع کے قاضی پیٹ منڈل کی ایودھیا پور کی رہنے والی 34 سالہ جیوتی بخار اور سانس کی تکلیف کے باعث 16 ستمبر کو دواخانہ پہنچی تھی۔ ڈاکٹروں نے معائنے کے بعد بتایا کہ جسم میں خون کی شدید کمی ہے۔ خون کے نمونے رکت ندھی مرکز کو بھیجے گئے جہاں ٹیکنیشین نے B پازیٹیو گروپ قرار دیا۔ اسی کے مطابق جونیئر ڈاکٹرز نے خون فراہم کر کے مریض کو چڑھایا۔ 18 ستمبر کو دوسرا پیکٹ بھی دیا گیا، اگرچہ کہ مریضہ نے بار بار کہا کہ اس کا خون کا گروپ O پازیٹیو ہے، اس کے باوجود عملے نے اس پر توجہ نہیں دی۔ چتور میں پون کلیان کے مداح نے فلم OG کی پہلی ٹکٹ 1 لاکھ روپے میں خرید لی۔ تھیٹر مالک نے رقم جن سینا پارٹی کو دینے کا اعلان کیا۔ پون کلیان کی فلم OG کے لیے مداحوں میں جوش و خروش عروج پر ہے۔ چتور ضلع میں پون کلیان کے ایک مداح نے فلم کی پہلی ٹکٹ کو پورے 1 لاکھ روپے میں خرید کر اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ اس موقع پر تھیٹر انتظامیہ نے مثالی قدم اٹھاتے ہوئے اعلان کیا کہ یہ 1 لاکھ روپے کی رقم جن سینا پارٹی آفس کو بھیجی جائے گی۔ کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند نے پرانے شہر سے تعلق رکھنے والے خطرناک روڈی شیٹر کو 1 سال کے لیے حیدرآباد سے شہر بدر کرنے کے ایک کام جاری کیے۔ کمشنر پولیس نے بتایا کہ کالا پتھر پولیس اسٹیشن کے 27 سالہ روڈی شیٹر محمد اسد ساکن بریانی شاہ ٹگری کے خلاف 11 فوجداری مقدمات درج ہیں۔ اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے ریکارڈ کا جائزہ لینے کے بعد اس روڈی شیٹر کو حیدرآباد سٹی پولیس ایکٹ کے تحت ایک وجہ نمائی نوٹس جاری کی گئی تھی کہ کیوں نہ اسے 1 سال کے لیے حیدرآباد پولیس کمشنریٹ کے حدود سے نکال دیا جائے، جو تشدد اور حریفوں کے قتل کی متواتر کوششوں کے لیے ایک پیشہ ور مجرم بھی ہے۔ DRI کے حکام نے شمس آباد ایئرپورٹ پر ایک مسافر کے پاس سے 12 کلو منشیات ضبط کی جس کی مالیت 12 کروڑ روپے ہے۔ مخصوص انٹیلیجنس کی
اطلاع کی بنیاد پر DRI حیدرآباد کی ٹیم نے دبئی سے آنے والے ایک ہندوستانی مسافر کو ایئرپورٹ پر روک لیا۔ اس کے سامان کی تلاشی کے دوران منشیات کا پتہ چلا، جس کے بعد اسے حراست میں لے لیا گیا۔ گاجولا رامارم میں کشیدگی دیکھی گئی کیونکہ حیدرا کے عہدیداروں کی ٹیموں نے پولیس کی بھاری جمعیت کے ساتھ وہاں پہنچ کر انہدامی کارروائی انجام دی۔ مقامی افراد نے اس سے کارروائی کی مخالفت کرتے ہوئے اس کی مزاحمت کی ناکام کوشش کی۔ پولیس نے ان کو روک دیا۔ سروے نمبر 397 میں حیدرا کے عہدیدار غیر مجاز قبضہ ہٹانے کے لیے پہنچے۔ اطلاعات کے مطابق ریاستی فائنانس کارپوریشن کی اراضی پر تقریباً 300 ایکڑ پر قبضہ کیا گیا اور قبضہ مافیا نے 60 تا 70 گز کے پلاٹوں میں تقسیم کرتے ہوئے 10 لاکھ روپے فی پلاٹ فروخت کیا۔ اس شکایت کے بعد حیدرا کے عہدیداروں نے وہاں پہنچ کر انہدامی کارروائی انجام دی۔ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں بہار اسمبلی کے انتخابات کے شیڈیول کا امکان ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ جوبلی ہلز کے بشمول ملک میں کئی مخلوعہ اسمبلی نشستوں کا شیڈیول جلد جاری کیا جائے گا۔ حتمی ووٹر لسٹوں کا اعلان اس ماہ کی 30 تاریخ تک کیا جائے گا۔ بہار اسمبلی کے انتخابات 2 مرحلوں میں ہوں گے۔ حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی میں منعقدہ طلبہ یونین کے انتخابات میں ABVP SLVD پینل نے شاندار کامیابی حاصل کی۔ کل ہوئے انتخابات میں NSUI ABVP اور SFI پینلز نے مقابلہ کیا تھا۔ تلنگانہ کانگریس حکومت کی جانب سے یونیورسٹی اراضی کے مسئلے پر سخت اقدامات کے بعد یہ انتخابات خاص اہمیت اختیار کر گئے تھے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے انتخابی حلقے کوڑنگل میں ترقی کے نام پر درگاہ محبوب سبحانی چلہ مبارک اور قدیم قبرستان کی دیوار کو منہدم کر دیا گیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے قائدین اور کارکنان نے شدید احتجاج درج کروایا۔ ذرائع نے بتایا کہ کوڑنگل میں رات دیر گئے درگاہ محبوب سبحانی اور قبرستان کی دیوار کو منہدم کیا گیا اور قبور کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے سیکریٹری سلطان بہاؤالدین گلشن جب وہاں پر احتجاج کرنے لگے تو پولیس نے انہیں گرفتار کیا اور اس مقام پر پولیس کی بھاری جمعیت تعینات کر دی گئی۔ اس واقعے کا علم ہونے پر وقارآباد ضلع مجلس صدر عبدالہادی کوڑنگل جا رہے تھے کہ چینگول پولیس اسٹیشن کے پاس انہیں بھی گرفتار کر وقارآباد پولیس اسٹیشن لے جایا گیا۔ اس کی اطلاع ملتے ہی مجلس کے تمام قائدین اور اراکین پولیس اسٹیشن کے پاس پہنچے اور انہوں نے احتجاج کیا۔ ضلع صدر عبدالہادی نے میڈیا کو بتایا کہ رات کے اندھیرے میں بغیر اطلاع کے مسلمانوں کے مذہبی مقامات کو شہید کیا گیا ہے اور بیرسٹر اسدالدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر وہ کوڑنگل جا رہے تھے لیکن پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا۔ مجلسی قائد نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اسی مقام پر محبوب سبحانی کی درگاہ کو دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ انتخابات سے پہلے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اس درگاہ کی زیارت کی تھی اور آج سڑک کی توسیع کے نام پر ترقی کے نام پر اسی درگاہ کو نقصان پہنچایا گیا۔ اس واقعے کے بعد سے مقامی لوگوں میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ اس واقعے کے خلاف احتجاج کرنے والے کئی مسلمان نوجوانوں کو بھی پولیس نے حراست میں لے لیا ہے۔ لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ محبوب سبحانی کی درگاہ کو اسی مقام پر دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ دوسری جانب چینگمول پولیس کا کہنا ہے کہ حراست میں لینے کا مقصد امن و امان کو برقرار رکھنا ہے اور کسی بھی شخص کے خلاف مقدمہ درج نہیں کیا گیا ہے۔ مقامی لوگ وقف بورڈ کے چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی اور متعلقہ عہدیداروں کی خاموشی پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور